मास्टर सलीम एक सरकारी स्कूल में मुअल्लिम थे, जिनका एक बेटा और दो बेटियां थीं। मास्टर जी इंतहाई सादा मिजाज और खुश इखलाक इंसान थे। पूरा गांव उनकी बहुत इज्जत करता था। मास्टर जी हर छोटे बड़े का बहुत ख्याल रखते। शायद यही वजह थी कि हर कोई मास्टर जी से अपने घर के मसाइल शेयर कर लिया करता। आज सारा गांव बड़ा उदास था। हर तरफ अजब सी खामोशी छाई हुई थी, क्योंकि आज मास्टर जी इस दुनिया से कूच कर गए। मास्टर जी एक गहरे सदमे की वजह से हार्ट अटैक के बायस वफात पा गए। आखिर ऐसा क्या हुआ? मास्टर जी को कौन सी परेशानी लाहक थी? वो आखिर किस सदमे के बायस अपनी जान गंवा बैठे? आइए जानते हैं। मास्टर सलीम अपने खानदान के साथ बड़ी हंसी खुशी जिंदगी बसर कर रहे थे। सारा दिन स्कूल और घर वापस आकर बीवी बच्चों के साथ अच्छा वक्त गुजर जाता, और फिर उसी वक्त गुजरने के साथ साथ बच्चे बड़े होने लगे। एक दिन स्कूल से वापस आए तो अपनी बेगम को किसी गहरी सोच में गुम देखा, तो इसकी वजह दरियाफ्त करना चाहिए। बेगम, क्या हुआ? आखिर किस सोच में गुम हो? बेगम ने कहा, नहीं कुछ भी तो नहीं। ये कहते हुए मास्टर जी के लिए खाना गर्म करने लगी। इधर आओ, मेरी बात सुनो, मुझे भूख नहीं है, मास्टर जी ने ऊंची आवाज में कहा। क्यों? आज भूख क्यों नहीं है? स्कूल में कोई स्टूडेंट खाना ले आया था क्या? बेगम ने कहा, अरे नहीं, आज पता नहीं क्यों भूख नहीं, हालांकि सुबह का नाश्ता ही किया हुआ है बस। मास्टर जी बोले, अच्छा छोड़ो सारी बातें, तुम बस ये बताओ आज आखिर इतनी परेशान क्यों हो? मास्टर जी, बच्चे बड़े हो गए हैं, हमें अब इनके रिश्तों के बारे में सोचना होगा। हाँ बिल्कुल, कहती तो तुम ठीक हो, मगर परेशान मत हो, अल्लाह सब बेहतर फरमाएगा। मैं तो डर ही गया था, पता नहीं क्या हो गया। जाओ अब खाना ले आओ, भूख लग गई है, मास्टर जी मुस्कुराते हुए बोले। खाना खाने के बाद मास्टर जी बच्चों के कमरे में आए, सबकी खैरियत दरियाफ्त की और आराम करने तशरीफ ले गए। मास्टर जी अपने बिस्तर पर सोने की गर्ज से लेट तो गए, मगर बीवी की रिश्ते वाली बात को रात भर सोचते हुए जागते ही रहे। सुबह हो गई थी, नाश्ता तैयार था, मगर मास्टर जी ऐसे ही स्कूल चले गए। बेगम हैरान खड़ी सोच रही थी कि मास्टर जी तो कभी नाश्ते के बगैर गए ही नहीं, आज आखिर ऐसा क्या हो गया? वहां मास्टर जी स्कूल में अफसुर्दा क्लासरूम के बाहर बैठे चाय पे चाय पी रहे थे कि इतने में स्कूल का चौकीदार मास्टर जी के पास आया और कहने लगा, जनाब चाय से आज इतनी मोहब्बत हो गई, सब खैरियत तो है ना? मास्टर जी सर हिलाते हुए बोले, हाँ हाँ सब ठीक है, बस ऐसे ही। चौकीदार के इसरार पर मास्टर जी को बताना ही पड़ा। बैठो रफीक, ये लो चाय पियो तुम भी। चाय का कप पकड़ाते ही मास्टर जी बोले, रफीक मैं दरअसल बच्चों के रिश्तों के लिए परेशान हूं। इतने में रफीक हंस दिया और बोला, मास्टर जी भला आपको भी रिश्तों की फिक्र करने की जरूरत है? अरे आपका तो पूरा गांव दीवाना है, लोग तो खुशी खुशी आपके यहाँ अपने बच्चों के रिश्ते करेंगे। मास्टर जी कुछ देर खामोश रहे और बोले, रफीक ऐसा भी नहीं है, जरूरी नहीं कि लोग चुपचाप रिश्ते कर दें, आखिर पूरी जिंदगी का मामला होता है। रफीक तसल्ली देते हुए स्कूल के गेट पे जा खड़ा हुआ, क्योंकि छुट्टी का वक्त हो चुका था। दिन भर की परेशानी को लिए मास्टर जी घर आ गए। बेगम दौड़ती हुई आई और सुबह नाश्ता किए बगैर चले जाने की वजह पूछी। मास्टर जी की खामोशी में ही उनका जवाब था, अच्छा अच्छा, तो वही कल वाली बात को ही लेकर बैठ गए हैं क्या आप? बेगम ने पूछा। बस यही समझ लो। अच्छा जाओ एक कप चाय बना लाओ। क्यों? चाय ही क्यों, खाना क्यों नहीं? बेगम ने पूछा। हाँ ये भी ठीक, कुछ खाने के लिए भी ले आओ, मास्टर जी ने कहा। वहां रफीक चौकीदार ने घर पहुंचकर अपनी बीवी से मास्टर जी की परेशानी का जिक्र किया और कहा, मैंने तो खूब तसल्ली दी और मास्टर जी को समझाना चाहा कि आपके बच्चों के रिश्ते तो बड़ी आसानी से हो जाएंगे। जिस पर चौकीदार की बीवी बोली, अरे नहीं मियाँ जी, ऐसे थोड़ी ना होता है, आजकल लोग रिश्ते के मामले में खूब छानबीन करते हैं, खासकर लड़कियों में बड़े नक्श निकाले जाते हैं। रफीक अपनी बेगम की ये बात सुनकर खामोश हो गया। खैर परेशानी की बात नहीं, अपने ही मोहल्ले में एक रिश्ते करवाने वाली को जानती हूं मैं, रफीक की बीवी बोली। अच्छा फिर तो ठीक हो गया, तुम आज ही उससे बात करो, मैं कल मास्टर जी को बताऊंगा कि आप तैयार रहें, इंशाल्लाह जल्द ही रिश्ता हो जाएगा। जी इंशाल्लाह, बेगम ने कहा। रफीक की बीवी उसी शाम रिश्ते करवाने वाली आंटी सुरैया से मिली और सारी बात बताई, जिस पर सुरैया हंसने लगी और कहने लगी,
लो जी, मास्टर जी भी कमाल करते हैं। उन्हें क्या पता, मैंने जिस रिश्ते की ठान ली वो करवा कर ही छोड़ती हूँ। डॉक्टरों के, इंजीनियर के, वकीलों के और न जाने किस बड़े बड़े घर के रिश्ते करवा छोड़े हैं। बस यूं सुरैया लंबी लंबी छोड़ने लगी। अगली ही इतवार सुरैया मास्टर सलीम के घर आ टपकी। ना सलाम ना दुआ, आते ही खाने का तकाजा कर छोड़ा। बाजी, रिश्ते की टेंशन छोड़ दें। मास्टर जी, आप भी बिल्कुल परेशान ना हो। देखें, आपसे बहुत दूर घर है मेरा, और मेरी फिक्र का अंदाजा लगाएं, वहां से यहां पैदल आई हूं, बल्कि भागती हुई आई हूं। बस यही सोचती हूं कोई बेटी रिश्ते से महरूम न रहे। मास्टर जी ने हैरानगी से सुरैया से पूछा, बहन, तुम्हें हमारे घर का किसने बताया, और ये किसने कहा हम परेशान हैं रिश्ते को लेकर? सुरैया मुस्कुराई और बोली, मास्टर जी, यूं समझिए, सुरैया को बेटी वालों के घर से खुशबू आ जाती है, और उसी खुशबू से मैं उस घर तक पहुंच जाती हूँ। सुरैया की इस बात से सब हंसने लगे। ले बाजी, सब छोड़ें, आप खाना खाएं। मास्टर जी की बेगम ने खाना लाकर मेज पर रखा। खाने के बाद सुरैया ने मास्टर जी की बेगम से रिश्ते से मुताल्लिक सवाल जवाब शुरू कर दिए। मास्टर जी की बेगम ने सब तफसील से बताया। हम बड़ी बेटी के रिश्ते का फिलहाल सोच रहे हैं। हमारी बेटी, जिसका नाम शाइस्ता है, ने MA उर्दू कर रखा है। खाना पकाना, घरदारी वगैरह सब बखूबी जानती है। अभी आपने जो खाना खाया वो भी इसी ने ही तो पकाया है। सुरैया बोली, अरे वाह, खाना तो सच में कमाल था। जरा शाइस्ता को बुलवाइए, मैं उसे देख भी लूं, ताकि उसके मैच का रिश्ता ढूंढने में आसानी हो। जी जी, क्यों नहीं। ये कहते हुए मास्टर जी की बेगम ने शाइस्ता को आवाज दी। सुरैया शाइस्ता को देखते जरा खामोश सी हो गई। खैर, कुछ रस्मन सवाल जवाब किए और जाने का कह दिया। सुरैया ने मास्टर जी की बीवी को कान में कहा, बाजी, बाकी सब तो ठीक है, बस आपकी बेटी जरा सांवली है, और आप तो जानती ही हैं, आजकल के लोग सबसे पहले डिमांड ही यही करते हैं कि लड़की गोरी चिट्टी हो। और फिर ऊंची आवाज में बोली, लेकिन आपने परेशान नहीं होना। सुरैया जिस रिश्ते का ठान लेती है वो करवा कर ही छोड़ती है। छोटी बहन और भाई शाइस्ता को छेड़ने लगे। वाह जी वाह, आज किस बात की खुशियां चढ़ी हुई हैं, चेहरा बड़ा लश्कारे मार रहा है। चुप करो, निकलो मेरे कमरे से बाहर। शाइस्ता ने दोनों को डांटते हुए कमरे से बाहर निकाल दिया और मन ही मन में खुश होने लगी। उधर मास्टर जी बेगम से सुरैया से मुताल्लिक पूछने लगे, आखिर वो तुम्हें कान में क्या कह रही थी, क्या खुसर फुसर कर रही थी? बेगम बोली, कुछ नहीं, आप चाय पी लीजिए और दुआ कीजिए सब अच्छा हो। इस बात को कुछ दिन गुजर चुके थे। सब सुरैया ही के इंतजार में थे कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। वो सुरैया ही थी। घर दाखिल होते ही ऊंची ऊंची चिल्लाने लगी, बाजी, सफाइयां कर लो, बेडशीट और पर्दे तब्दील कर लो, मैं शाम लड़के वालों के साथ आ रही हूं। और फिर शाइस्ता की अम्मी को एक कमरे में ले जाकर कान में बोली, बाजी, शाइस्ता से कहना थोड़ी करीम वरीम लगा ले। ये कहते हुए चले गई। मास्टर जी बाजार से मेहमानों के खाने पीने को कुछ लेने चले गए। शाइस्ता की अम्मी ने घर की सफाइयां शुरू कर दी और छोटे बहन भाई लुटियां डालते फिर रहे थे कि जैसे रिश्ता हो चुका, अब बस रुखसती ही बाकी है। मां ने सब बच्चों को रोका और समझाया, बच्चों ऐसा नहीं करते, अभी दुआ करो सब अच्छा हो। मां शाइस्ता के पास आई और बोली, बेटी, तुम कोई हल्की फुल्की करीम लगा लो, इससे जरा चेहरा तरोताजा लगेगा, और तो कोई बात नहीं। शाइस्ता ने मन ही मन में इस बात को महसूस किया और आईने के सामने जा खड़ी हुई। आज शाइस्ता पहली बार खुद को ऐसे देख रही थी। एक एक निशान, एक एक दाना उससे बहुत वाजे दिखाई दे रहा था। आंखों में नमी उतर आई। इतने में सुरैया आंटी की आवाज सुनाई दी, बाजी, मैं आ गई हूं, मेहमान बस पहुंचने वाले हैं। शाइस्ता तैयार है ना? शाइस्ता ने यह सुनते ही करीम लगाना शुरू कर दी। मां भागती हुई आई और बोली, बेटी तैयार हो ना, मेहमान आने वाले हैं। शाइस्ता ने हां में सर हिलाया। मां माथा चूमते हुए किचन में चली गई। कुछ ही देर में दरवाजे पर दस्तक हुई। सबके चेहरे खुशी से खिल उठे। मास्टर जी ने दरवाजा खोला। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग, सफर कैसा रहा? मास्टर जी ने मेहमानों से पूछा। वालेकुम अस्सलाम जी, आप बताइए, सफर तो काफी लंबा था, मगर गपशप करते खाते पीते पहुंच ही गए। मास्टर जी की बेगम ने मेहमानों को बैठने को कहा, जिनमें लड़के के माँ बाप और बेटी शामिल थे। लड़के वालों ने बेटी से मुताल्लिक पूछना शुरू किया। सब बताया गया
اور پھر انہوں نے بیٹی کو بلانے کا تقاضا کیا۔ شائستہ کی امی نے اسے آواز دی۔ شائستہ ڈری سہمی لڑکھڑاتے پیروں کے ساتھ آئی۔ السلام علیکم، شائستہ نے دھیمی آواز سے کہا۔ سب نے سلام کا جواب تو دیا، مگر شائستہ کو سب عجیب نظروں سے دیکھنے لگے۔ پانی وانی پیا، چائے پکتی چھوڑ کر مصروفیت کا بہانہ بنا کر چل دیے۔ رشتے والی بھی یہ کہہ کر چل دی کہ آپ کو ان کی ہاں نہ کا فون پر بتا دوں گی۔ لڑکے والوں نے سریا کو اپنے ساتھ گاڑی میں بٹھایا اور راستے میں خوب اس کی بے عزتی کی۔ تمہیں ہمارے بیٹے کے لیے یہی لڑکی ملی تھی؟ اس کالی کلوٹی کے ساتھ کون کرے گا شادی؟ شرم آنی چاہیے تھی تمہیں یہ رشتہ دکھانے سے پہلے۔ سریا کا گھر آ گیا۔ بے عزتی محسوس کیے بغیر وہ گاڑی سے اتر گئی، کیونکہ اس کے لیے یہ معمول کا کام تھا۔ وہاں ماسٹر جی کی بیگم اور شائستہ کو شک ہو چکا تھا کہ آخر وجہ کیا بنی۔ ماسٹر جی بیگم سے کہنے لگے کہ عجیب بات ہے، ابھی تو ہم نے لڑکے سے متعلق کچھ پوچھا ہی نہیں تھا اور یہ لوگ پہلے ہی چل دیے۔ بیگم بولی، چھوڑیں ماسٹر جی، وہ لوگ ہماری بیٹی کے قابل ہی نہیں تھے۔ کیا مطلب؟ ابھی تو انہوں نے کچھ بتایا بھی نہیں اور تم پہلے سے ہی یہ ذہن بنا بیٹھی ہو۔ رشتے والی کا فون آیا ہے کیا؟ ماسٹر جی نے حیرانگی سے پوچھا۔ نہیں، میں بس ایسے ہی بول رہی ہوں، مجھے ایسا محسوس ہوا کہ وہ لوگ اچھے نہیں۔ ابھی یہ بات ہو ہی رہی تھی کہ سریا کی کال آ گئی۔ ماسٹر جی کی بیگم نے فون اٹھایا۔ سریا سلام کے بعد فوراً بولی، باجی پریشان نہ ہونا، وہ لوگ بڑے ہی عجیب نکلے، مجھے خود اندازہ نہیں تھا۔ بھلا آج کے دور میں اتنی پڑھی لکھی اور شریف لڑکی کا رشتہ ملنا آسان ہے؟ رنگت سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ماسٹر جی کی بیگم نے یہ کہتے ہوئے فون بند کر دیا، ہمیں خود بھی وہ لوگ اتنے اچھے نہیں لگے۔ کیا ہوا؟ اتنی جلدی انکار بھی کر دیا؟ بندہ تھوڑا بہت سوچنے کا کہتا ہے اور وہ لوگ اتنے گھٹیا نکلے۔ ماسٹر جی بولے، چھوڑیں اس بات کو، ہوتا رہتا ہے، اور اب اس بات کو ہم دہرائیں گے نہیں۔ میں نہیں چاہتی شائستہ پہ اس بات کا برا اثر پڑے، بیگم نے کہا۔ ماسٹر جی کہنے لگے، بالکل ٹھیک کہا تم نے، اور ویسے بھی دنیا بھر میں کوئی ایک رشتہ ہی تھوڑی نہ تھا، اللہ سب بہتر فرمائے گا۔ ادھر شائستہ نے خود کو کمرے میں بند کر لیا اور اونچی اونچی رونے لگی، اللہ سے شکوے کرنے لگی کہ مجھے بدصورت کیوں بنایا، مجھے پیدا ہی کیوں کیا۔ ماسٹر جی نے بیگم سے کہا، جاؤ ذرا اس پاگل کو سمجھاؤ کیوں مایوس ہو گئی ہے، ابھی تو پہلا ہی رشتہ تھا اور ایسا تو ہر کسی کے ساتھ ہوتا ہے، اس میں خود کو بدصورت کہہ کر اللہ سے مایوسی کا اظہار کیوں کر رہی ہے؟ مایوسی گناہ ہے، کفر ہے، سمجھاؤ اسے۔ دروازہ کھولو بیٹی، ماں نے کہا۔ شائستہ نے دروازہ کھولا اور ماں کے گلے لگ کر رونے لگی۔ ماں، میں سچ میں بہت بدصورت ہوں، میرا کبھی پہلے اس طرف دھیان ہی نہیں گیا، میں نے تو کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میں اتنی کالی اور بری شکل کی ہوں۔ نانا، شائستہ ایسا نہیں کہتے میری بیٹی، اللہ نے سب کو خوبصورت بنایا ہے، تم ہی بتاؤ کبھی ہم میں سے تمہیں کسی نے ایسا ویسا کچھ کہا؟ نہیں نا، کیونکہ تم بھی سب کی طرح بہت پیاری ہو۔ شائستہ بولی، نہیں امی، اب یہ سب کہہ کر بات مت بدلیے، آپ بھی جانتی ہیں میں ڈائن ہوں۔ چپ، بکواس بند کرو، ایسا نہیں کہتے۔ ماں شائستہ کو دلاسا دیتے وقت تو ضبط کیے ہوئے تھی، مگر کمرے سے باہر آ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، سونیا ربا تیریاں تو ہی جانے۔ ماسٹر جی نے سب کو اکٹھا کیا اور خوب نصیحتیں کرتے ہوئے سمجھانے لگے، کبھی بھی اپنے رب سے شکوے نہیں کرتے، کبھی بھی اس کی رحمت اور نعمتوں سے مایوسی کا اظہار نہیں کرتے، اس کی ہر بات اور کام میں کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے۔ خیر وہ شام سب کے لیے بڑی پریشان کن تھی، سب افسردہ تھے، اپنے اپنے کمروں میں جا کر لیٹ گئے۔ چھوٹی بہن شائستہ کے ساتھ لیٹ گئی، کہنے لگی، آفی آپ کے ہاتھ کتنے پیارے ہیں، اور اپنے ناخن دیکھیں، کاش میرے بھی ایسے ہوتے۔ شائستہ مسکرائی اور بولی، چلو رات کافی ہو گئی ہے، سو جاؤ آپ۔ اگلی صبح سریا پھر ماسٹر جی کے گھر آ گئی، آتے ہی بولی، باجی اس بار ایسا رشتہ لائی ہوں، سنو گی تو خوشی سے جھوم اٹھو گی، بہت شریف لوگ ہیں، لڑکا بہت پڑھا لکھا ہے، بینک میں ملازمت کرتا ہے، اور انہیں نیک اور سگڑ لڑکی چاہیے، اور کوئی ڈیمانڈ نہیں ان کی۔ شائستہ کی ماں بولی، ارے باجی ابھی کچھ دن رک جاؤ، ابھی تو ہمارا پہلا زخم ہی نہیں بھرا، اور تم ہو کہ پھر سے۔ ارے باجی اس بار ایسا کچھ نہیں ہوگا، میرا یقین کرو،
मैंने उन लोगों को पहले ही सब कुछ बता दिया है, वो कल आना चाह रहे हैं। बाजी तुम बस शाइस्ता से कहना इस बार करीम थोड़ी ज्यादा लगा ले, या हो सके तो थोड़ा मेकअप भी कर ले। सुरैया बोली, अरे नहीं नहीं बाजी, क्या हो गया है, रिश्ते से पहले ही मेकअप? बाजी तुम अच्छे से जानती हो हमारे घर के तौर तरीकों को, शाइस्ता की अम्मी ने कहा। अच्छा अच्छा ठीक है, करीम का बोल देना, मैं कल जोहर के बाद उनको लेकर आऊंगी। शाइस्ता की अम्मी ने कहा, हमें थोड़ा सोचने का मौका दो। मगर सुरैया उसकी कोई बात नहीं सुनना चाह रही थी और कल आने का बताकर चली गई। मास्टर जी स्कूल से वापस आए तो बेगम ने उन्हें सारी बात बताई, जिस पर मास्टर जी को गुस्सा आया। कहने लगे, उसे इतनी भी क्या जल्दी है, अभी पिछली तकलीफ तो कम होने देती। बेगम बोली, छोड़िए आप, बस दुआ करें शाइस्ता का रिश्ता हो जाए। बेटी वालों के घर रिश्तों का आना तो लगा ही रहता है। हाँ ये तो ठीक कहा तुमने, मास्टर जी बोले। अगली सुबह सब बहुत खुश भी थे, मगर इससे ज्यादा डरे सहमे से। रिश्ते वाली ने कॉल की, हम निकल रहे हैं। सब कुछ तैयार था, खाना भी बन चुका था। बिल आखिर वो लोग आ गए। दुआ सलाम हुई, सवालों जवाब हुए और उन्होंने शाइस्ता को देखने की ख्वाहिश की। इस बार शाइस्ता अकेली नहीं, बल्कि छोटी बहन शाइस्ता को सहारा देते अपने साथ मेहमानों के पास लाई। बेटे वालों ने बड़ी गौर से दोनों बहनों को देखा और माशाल्लाह कहकर हंसी खुशी रुखसत हो गए। इस बार सब खुश लग रहे थे। रिश्ते वाली ने भी जाते हुए यकीन दिलाया कि मुझे लगता है इस बार रिश्ता हो जाएगा। सब खुश थे। मास्टर जी भी यही कह रहे थे, लोग अच्छे लगे मुझे और लगता है ये लोग जरूर हां करेंगे। अभी ये सब बातें हो ही रही थी कि सुरैया की कॉल ने सबको अजीब सी चुप लगा दी। सुरैया ने कहा, बाजी उन्हें आपकी फैमिली अच्छी लगी है, मगर उन्हें शाइस्ता नहीं बल्कि छोटी अनम पसंद आई है। वो उसका रिश्ता मांग रहे हैं। अरे नहीं, क्या हो गया है, हमारी अनम तो अभी पढ़ रही है, अभी तो वो महज 11वीं क्लास में है। ऐसा कैसे हो सकता है, अभी तो हमने ऐसा कुछ सोचा नहीं। हमें पहले अपनी बड़ी बेटी शाइस्ता का रिश्ता करना है। मास्टर जी की बेगम ने यह कहते हुए कॉल काट दी। कमरे में बैठी शाइस्ता ये सब सुन रही थी। वो एक दफा फिर टूट के रह गई। मां फौरन शाइस्ता के पास आई और गले लगाकर बोली, मेरी बेटी परेशान ना होना, अल्लाह के यहां देर है अंधेर नहीं। शाइस्ता बोली, अम्मा अब इन दिलासों से मुझे भला क्या फर्क पड़ेगा, मैं समझ चुकी हूं, मैं बहुत बदसूरत हूं। बस मेरी हाथ जोड़ के आपसे यही इल्तिजा है, आप प्लीज अब मेरा रिश्ता मत ढूंढिएगा। अब अगर आप लोगों ने मेरा रिश्ता ढूंढा तो मैं समझूंगी आप लोग मुझसे तंग हैं और मैं जहर खा लूंगी। अरे पागल, ऐसा नहीं बोलते, भला मां बाप भी अपनी औलाद से तंग हो सकते हैं, मां बोली। शाइस्ता ने कहा, ठीक है, फिर आप बस अब मेरे रिश्ते की बात नहीं करेंगे। अच्छा अच्छा ठीक है, नहीं करते बाबा। इस वाक्य को 1 साल गुजर चुका था। मास्टर जी काफी बीमार रहने लगे। बस हर वक्त यही सोचते रहते, न जाने कब मेरी बड़ी बेटी का रिश्ता होगा। सुरैया ने काफी अरसे के बाद एक दफा फिर से मास्टर जी के घर का रुख किया। कोई भी उससे नजरें नहीं मिला रहा था। सुरैया बोली, खैर तो है, सब मुझसे खफा लग रहे हैं। इतनी पुरानी बात क्या आप लोग अभी तक भूले नहीं हैं? नहीं बाजी, ऐसी बात नहीं, बस हमें शाइस्ता ने रिश्ते से मना कर रखा है, इसलिए हम ऐसी कोई बात नहीं करना चाहते, शाइस्ता की मां बोली। ओहो, ये कैसी बात हुई भला, मैं खुद शाइस्ता से बात करती हूं और उसे समझाती हूं, सुरैया ने कहा। और यूं सुरैया शाइस्ता के कमरे में गई और उसे बड़े प्यार से समझाया कि ऐसा होता रहता है, कभी भी पहली ही बार में रिश्ता नहीं होता, कोशिश करना पड़ती है और जहां नसीब हो वहीं होता है रिश्ता। शाइस्ता बोली, आंटी आप ठीक कह रही हैं, बस जहां नसीब हुए हो जाएगा, नहीं तो ना सही, भले ना हो रिश्ता, मैं अपने मां बाप के यहां ही अच्छी हूं। सुरैया बोली, ऐसा नहीं कहते, इस बार बेटी बहुत अच्छे लोग हैं, ये कभी भी ऐसी वैसी बात नहीं करेंगे, मुझे पूरा यकीन है। शाइस्ता बोली, आप हर दफा ऐसा ही कहती हैं, मगर कभी ऐसा नहीं होता। सुरैया बोली, बेटी बस आखिरी मौका दो, अब अल्लाह ना करे ऐसा हुआ तो कभी तुम लोगों के घर का रुख नहीं करूंगी। शाइस्ता ने ठीक है कहकर हां में सर हिला दिया। सुरैया खुशी से कमरे से बाहर आई और बोली, देखो मैंने कहा था ना, मैं मना लूंगी,
اب تیاری کریں، لڑکے والے آج ہی شام کو آئیں گے۔ شائستہ کی ماں نے سریا کو کہا، دیکھو بہن، یہ آخری موقع ہوگا، لہٰذا کوئی ڈھنگ کے لوگوں کو لانا جنہیں بہنوں بیٹیوں کی قدر ہو۔ ہاں ہاں بہن، ایسا ہی ہوگا، پریشان نہ ہو، سمجھو اس بار رشتہ ہو گیا۔ سریا یہ کہتے ہوئے چلے گئی۔ سب تیاری کرنے لگے۔ ماسٹر جی نے بیگم سے کہا، مجھے تو پریشانی سی لگی ہوئی ہے، پتہ نہیں اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھنا اب میرے نصیب میں ہے بھی کہ نہیں۔ ماسٹر جی ایسا تو نہ کہیں، اللہ آپ کا سایہ ہم سب پر سلامت رکھے، آپ ہی سے تو اس گھر میں رونقیں ہیں۔ بیگم بولی۔ مہمانوں کے آنے کا وقت ہو گیا، سب کچھ تیار تھا اور سب کے دل کی دھڑکنیں بھی آسانی سے سنی جا سکتی تھیں، کیونکہ سب کو شائستہ کی فکر ستا رہی تھی۔ مہمان آ گئے اور حسب معمول دعا سلام کے بعد وہی رسمی سوال جواب اور پھر شائستہ کو آنے کا کہا، اور یوں وہ لوگ بھی یہ کہہ کر چلے گئے کہ ہم انشاءاللہ فون پر بتا دیں گے۔ مہمان جا چکے تھے، سب کو سریا کی کال کا شدت سے انتظار تھا۔ کچھ وقت گزر جانے کے بعد فون کی بیل بجی۔ شائستہ کی ماں نے فوراً فون اٹھایا تو سریا بولی، باجی مجھے معاف کرنا، میں نے تو اپنی طرف سے پوری کوشش کی اور مجھے لگتا ہے شائستہ کے لیے کسی بڑی عمر یا طلاق یافتہ کا رشتہ دیکھا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ جس پر شائستہ کی ماں نے غصے سے فون کاٹ دیا۔ ماسٹر جی لڑکھڑاتے ہوئے فوراً بیگم کے پاس آئے اور پوچھا، ہاں بتاؤ نا جلدی، کیا کہہ رہی ہے سریا؟ بیگم نے سریا کی ساری بات بتا دی۔ ماسٹر جی یہ سب برداشت نہ کر سکے اور جھٹ سے زمین پر جا گرے۔ ماسٹر جی کو فوراً ہسپتال پہنچایا گیا، جس پر پتا چلا کہ ان کی تو آدھا گھنٹہ پہلے ہی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ ماسٹر جی یہ صدمہ برداشت نہ کر سکے اور ہارٹ اٹیک کے باعث چل بسے۔ ماسٹر جی کی وفات پر پورا خاندان جمع ہوا اور اصل بات پتا چلنے پر سب شائستہ کو کوسنے لگے کہ یہ منحوس ماسٹر جی کی موت کی وجہ بنی، جس پر شائستہ کی ماں نے سب کو خوب منہ توڑ جواب دیتے ہوئے گھر سے جانے کا کہہ دیا۔ خاندان کے بڑے نے بیچ بچاؤ کر کے معاملے کو رفع دفع کر دیا۔ ماسٹر جی کا ایک دوست اسلم اپنے بیٹے شازل کے ساتھ، جو کہ ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے امریکہ سے پاکستان چھٹی گزارنے آیا تھا، ماسٹر جی کے جنازے میں شریک ہوا۔ وہاں سب یہی قصہ سنا رہے تھے، ماسٹر جی کی موت کی وجہ بیان کرنے لگے۔ شازل چونکہ ایک پڑھا لکھا اور عقل مند لڑکا تھا، یہ سب سن کر بہت پریشان ہوا اور لوگوں کی کن ذہنیت کو کوسنے لگا۔ شازل چھٹی ختم ہونے کے بعد واپس جا چکا تھا، مگر اس بات کو نہ بھول پایا۔ وہاں ماسٹر جی کے بعد ان کا گھر ویران ہو گیا۔ شائستہ کو چپ لگ گئی، دل ہی دل میں سوچنے لگی، شاید میں سچ میں منحوس ہوں، میری وجہ سے میرے گھر کی خوشیاں چلے گئیں۔ شائستہ ذہنی مریضہ بنتی جا رہی تھی۔ ماں کو شائستہ کی بہت فکر ستانے لگی اور اب تو وہ یہ پریشانی کسی سے بھی شیئر نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ ماسٹر جی جو نہ رہے۔ کچھ ماہ گزر جانے کے بعد امریکہ میں مقیم ماسٹر جی کے دوست اسلم کے بیٹے نے اپنے گھر کال کی اور ماسٹر جی کی بیٹی شائستہ سے رشتے کا اظہار کیا، جس پر اسلم صاحب تو بہت خوش ہوئے، مگر شازل کی ماں اور بہنوں کو یہ بات بالکل پسند نہ آئی۔ مگر شازل نے یہ ٹاسک اپنے ابا کو دے دیا کہ آپ سب کو منائیں اور شائستہ کے گھر میرے رشتے کی بات کریں۔ شازل نے کہا، رنگ و نسل یا ذات پات میں کیا رکھا ہے، سب کو اللہ نے تخلیق کیا ہے اور میرے لیے یہی کافی ہے۔ اسلم صاحب نے بڑے طریقے سے بیگم اور بیٹیوں کو منا لیا اور یوں وہ رشتے کی غرض سے ماسٹر جی کے ہاں چلے گئے۔ انہوں نے وہاں پہنچتے ہی بنا کوئی بات پوچھے، کوئی رسمن سوال جواب کرنے کے، شائستہ کو بلوا کر اس کے ہاتھ پر پیسے رکھے اور کہا، ہمیں شائستہ کو اپنی بیٹی بنانا ہے۔ شائستہ سمیت اس کی ماں اور بہن بھائی کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ شائستہ کی ماں بولی، کاش یہ دیکھنے کے لیے آج ماسٹر جی بھی زندہ ہوتے۔ اسلم صاحب نے انہیں دلاسا دیا اور شادی کی تاریخ تک طے کر کے چل دیے۔ شادی سے کچھ دن پہلے شازل امریکہ سے پاکستان آ چکا تھا تاکہ نکاح ہو سکے اور شادی سے پہلے شائستہ کے ویزے کے لیے سدباب کیا جا سکے۔ بالآخر آج شائستہ کی شادی ہے، سب خوش ہیں، مگر ماسٹر جی کو یاد کرتے ہوئے افسردہ ہیں۔ مگر کاش۔ خیر، شائستہ اپنے شوہر کے ساتھ امریکہ چلی گئی۔ دونوں بہت ہنسی خوشی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ شائستہ کا ایمان اس بات پر پختہ ہو گیا کہ ہاں، اللہ کے ہاں دیر ہے، اندھیر نہیں۔